जेलों से रिहाई। ISPR के मुताबिक 67 मुजरिमान रहम की अपील दायर की। 19 की अपील इंसानी बुनियादों पर कानून के मुताबिक मंजूर। 48 पटिशनर्स कानूनी कार्रवाई के लिए कोर्ट्स ऑफ अपील को इरसाल। दीगर तमाम मुजरिमान के पास भी अपील करने समेत दीगर कानूनी हुकूक बरकरार हैं। अपील 2024 में भी इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर 20 मुजरिमान की रिहाई का हुक्म दिया गया था। नौ मई की 19 मुजरिमान की सजाओं में माफ़ी, मिलिट्री लॉ और ट्रायल की शफाफियत की वाज़ेह मिसाल। आर्मी चीफ का मुजरिमान को माफ़ करना इंसानी हमदर्दी और रहम दिली का सबूत है। सियासी तजिया कारों ने सजाओं में माफ़ी, मिलिट्री कोर्ट के ट्रायल पर तनकीद और बेजा प्रोपेगेंडा करने वालों के मुंह पर तमाचा करार दे दिया। आईनी बेंच की इजाज़त के बाद जिस तेज़ी से सजाएं सुनाई गईं, मुजरिमान की रहम की पटिशन्स पर उसी तेज़ी से फैसला किया गया। सियासी इस्तेहकाम की जानिब एक और कदम। हुकूमत और अपोजिशन के मुज़ाकरात का दूसरा दौर कुछ देर में होगा। स्पीकर अयाज सादिक की ज़ेर सदारत मुज़ाकराती कमेटी का इजलास पार्लियामेंट हाउस में होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर समेत PTI के दीगर तमाम अरकान भी शरीक होंगे। तहरीक इंसाफ के चार्टर ऑफ डिमांड की रोशनी में हुकूमत अपना लाहे अमल तय करेगी। बातें हुई थी, हमने बड़ा कैटेगराइज करके क्लियर कर दिया था कि हमारे ये दो मुतालबात या शराइत हैं जो कि खान साहब की तरफ से दिए गए थे, जिसके अंदर 9 मई और 26 नवंबर का जुडिशल कमीशन था। हमारे दोनों मुतालबात वाज़ेह हैं। 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए, तमाम सियासी कैदियों को रिहा किया जाए। सरबराह सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल साहबजादा हामिद रजा की न्यूज़ 1 के प्रोग्राम डिबेट विद ईसा नकवी में गुफ्तगू। कमर जमान कायरा बोले, बानी PTI के मुकदमात अदालतों में चल रहे हैं, कोई ऐसा केस नहीं जिसमें उन्हें रिलीफ ना मिला हो। अगर बानी PTI को बाहर से कोई मदद मिलती है तो उसे हमारा अदालती निज़ाम देखेगा। SIFC की एपेक्स कमेटी का इजलास जारी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में विफाकी वज़रा, वज़राए आला और अस्करी हुक्काम भी शरीक। SIFC के रोड मैप पर पेशरफ्त का जायजा, आइंदा के अहदाफ भी तय किए जाएंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के हसन अब्दाल में दर्ज मुकदमे में जारी वारंट गिरफ्तारी मुअत्तल। रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्द की अदालत ने अली अमीन गंडापुर को इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई भी मनसूख कर दी। दौरान समाअत अली अमीन गंडापुर के वकील ने मौक़िफ़ अपनाया कि पेशावर हाई कोर्ट ने अली अमीन की तमाम मुकदमात में जमानत मंजूर कर रखी है। तोशाखाना 2 केस में वकला सफाई को गवाह पर जिरा का आखिरी मौका। बानी PTI और अहलिया की अदालत के सामने पेशी। बुशरा बीबी के वकील अरशद तबरेज़ की बीमारी के बायस हाजिरी से माफ़ी की दरख्वास्त। प्रोसिक्यूटर जुल्फ़िकार नकवी की जानिब से दरख्वास्त की मुखालफत। स्पेशल जज सेंट्रल शाहरुख अर्जुमन ने समाअत 6 जनवरी तक मुलतवी कर दी। वकला सफाई को जिरा मुकम्मल न होने पर तादीबी कार्रवाई की वार्निंग। अल्हम्दुलिल्लाह एफर्ट से इस गवर्नमेंट की मईशत की साइड पे काफ़ी चीज़ें इम्प्रूव हो चुकी हैं। पॉलिसी रेट 22 से 13% पे आ चुका है। इन्फ्लेशन जो है वो 5% के इर्द गिर्द आ चुकी है। पाकिस्तान से जुड़ा सिफारती तन्हाई का तासुर खत्म हो गया, अब इकनॉमिक डिप्लोमेसी करेंगे। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार का ऐलान, कहा मईशत बेहतरी की जानिब गामज़न है, महंगाई 5% पर आ चुकी, बिजली मज़ीद सस्ती करने पर काम जारी है। फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी पर वज़ीर आज़म ने खुलकर इसराइल की मजम्मत की, इस्लामोफोबिया के खिलाफ भरपूर आवाज़ उठाई। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में एक और रिकॉर्ड साज दिन। कारोबार के दौरान 1000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स पहली बार 1,18,000 की सतह उबूर कर गया।
نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد سے متعلق ایپیکس کمیٹی کا اجلاس کل طلب۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں سول اور عسکری حکام کی شرکت۔ سیکیورٹی صورتحال اور نیشنل ایکشن پلان عمل درآمد کے حوالے سے اہم فیصلے متوقع ہیں۔ کرم میں امن معاہدہ ہو گیا، سیز فائر کا فیصلہ، فریقین کا 14 نکات پر اتفاق۔ کوہاٹ گرینڈ امن جرگے میں فریقین کے 45 افراد نے معاہدے پر دستخط کر دیے۔ حکومتی سرپرستی میں اسلحہ جمع کیا جائے گا، مورچے اور بنکرز ختم کیے جائیں گے۔ پورے کرم میں دہشت گردوں کے خلاف کارروائی ہوگی، شر پسندوں کو پناہ دینے والا شخص مجرم تصور ہوگا۔ معاہدے پر دستخط کے بعد کراچی میں MWM کے دھرنے ختم، نمائش چورنگی ابوالحسن اصفہانی روڈ، عباس ٹاؤن، کامران چورنگی اور انچولی میں ٹریفک بحال۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا 1 صدی سے زائد پرانے کرم تنازع کے پائیدار حل میں کامیاب ہوئے، متاثرہ گاؤں کا سروے مکمل، جلد معاوضے دینے کا عمل شروع ہو جائے گا۔ مشیر خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف کا اعلان، کہا سڑک بند کرنے کا مقصد مزید خونریزی کا راستہ روکنا تھا۔ مرکزی شاہراہوں کی حفاظت کے لیے 400 پولیس اہلکار بھرتی کرنے کی منظوری ہو گئی ہے۔ نئی پولیس چیک پوسٹیں قائم کی جائیں گی، 2 FC پلاٹون تعینات کی جائیں گی۔ پرسوں مجھے وزیر داخلہ صاحب نظر آئے تھے ٹی وی پہ، آپ لوگوں کے کیمرے کے اس سے ہی دیکھا میں نے، ویسے وہ غائب تھے، شاید پتہ نہیں کہیں گئے ہوئے تھے، کیا تھا سلسلہ، تو وہ ذمہ داری پہلے پوری کر لیتے تو یہ شاید نوبت ہی نہیں آتی۔ کراچی سے دھرنے ختم کرانے میں دیر کی گئی، سندھ حکومت 27 دسمبر تک چھٹی پر تھی۔ سندھ اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی برس پڑے، بولے وزیر داخلہ سندھ کل یا پرسوں نظر آئے، یہ ذمہ داری وہ پہلے پوری کر لیتے تو یہ شہریوں کو پریشانی نہ ہوتی۔ کرم میں صورتحال کنٹرول کرنا صوبائی حکومت کی ذمہ داری تھی، لیکن وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور نے اسلام آباد پر چڑھائی کو ترجیح دی۔ یہ جو بوری بند لاشوں کا کلچر ہے وہ ختم ہو گیا ہے۔ 12 مئی جیسے واقعات، سانحہ بلدیہ جیسے واقعات اب نہیں ہو رہے۔ اب نہ سانحہ بلدیہ ٹاؤن ہوتا ہے، نہ سانحہ 12 مئی، اب علی خورشیدی کا بوری بند لاشوں کا دور نہیں۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کا علی خورشیدی کے بیان پر رد عمل، کہا ہم عارضی چھٹیوں پر تھے لیکن MPM مستقل چھٹیوں پر ہے۔ احتجاج کے نام پر سڑکیں بلاک نہیں ہونی چاہیے، MWM کو خیبر پختونخوا میں جا کر احتجاج کرنا چاہیے تھا۔ پارا چنار میں ظلم ہوا ہے تو کراچی والوں کا کیا قصور تھا؟ وزیر اعلیٰ پنجاب سولرائزیشن برائے زرعی ٹیوب ویل کا آغاز، پنجاب میں 8000 زرعی ٹیوب ویل شمسی توانائی پر منتقل کیے جائیں گے۔ زرعی ٹیوب ویل کی سولرائزیشن کے لیے درخواست جمع کرانے کی تاریخ میں توسیع، حکومت پنجاب سولرائزیشن کے لیے 9 ارب روپے کی سبسڈی دے گی۔ انسانی اسمگلرز کے خلاف FIA کا کریک ڈاؤن جاری، گجرات سے لیبیا کشتی حادثے میں ملوث اظہر اقبال گرفتار، ملزم نے شہریوں سے لاکھوں روپے بٹورے۔ راولپنڈی سے ملزم محمد افضال پکڑا گیا، ملزم لاہور میں بھی انسانی اسمگلنگ کا منظم نیٹ ورک چلا رہا تھا۔ رحیم یار خان کی کچے میں ماچھکا پولیس کی کامیابی، ادھڑ گینگ کا خطرناک ڈاکو میر حسن عرف بگا گرفتار، اسلحہ برآمد۔ ترجمان پولیس کے مطابق ہلاک ڈاکو سب انسپکٹر رمضان اور 12 پولیس اہلکاروں کے قتل سمیت اغوا برائے تاوان کے سنگین مقدمات میں پولیس کو مطلوب تھا۔ ملک میں سردی کی نئی لہر، بالائی خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں برفباری اور بارش، وادی نیلم میں رات 12 بجے سے بجلی کا بریک ڈاؤن۔ ناران اور کاخان کے پہاڑ بھی برف سے ڈھک گئے، لاہور سمیت پنجاب میں بھی آج سے بارش کا امکان، بلوچستان میں 4 جنوری تک بارش اور برفباری متوقع، میدانی علاقوں میں دھند برقرار، موٹر وے M2 M3 اور M4 کے مختلف سیکشنز بند رہے۔